अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी खैरियत और आफियत से होंगे। आज मैं आपके पास लेके आया हूँ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की एक नई वीडियो, जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेज भरी होने वाली है। आप लोग ये वीडियो देखें और कमेंट्स में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। इसलिए बगैर वक्त ज़ाया कि हम अपनी ये वीडियो शुरू करते हैं, और साथ साथ मैं अपने रिमार्क्स भी और कमेंट्स में दूंगा कि मुझे ये वीडियो कितनी अच्छी लगी है, मतलब इसमें क्या है नॉलेज की बात हम ये बात कर रहे हैं। अब चले शुरू करते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की एक वीडियो। ये हमारी वीडियो शुरू हो चुकी है। इस वक्त मेरे भाइयों इस हमारे मिरेकल प्लेनेट जमीन के ऊपर अर्थ पे वाओ 2 मिलियन स्पीशीज दरियाफ्त हो चुकी हैं, नबातात और हैवानात की, यानी पौधों और जानवरों की मिलाकर सोच नहीं सकता कितनी स्पीशीज दरियाफ्त हो चुकी हैं। यानी 20 लाख टोटल मखलूक की तादाद नहीं है। उन स्पीशीज में से सिर्फ इंसान एक स्पीशीज है। वाओ, और 7 अरब के इंसान करीब तो है दुनिया में। इस तरह गिनना शुरू करते हैं। इंसान, घोड़ा, कौवा, चील, डॉगी, मुर्गी, बकरियां, जो आप गिनते चले, गाय, भैंस, इंसान के अलावा जितने भी इस रुए अर्ज पे बहुत ज्यादा चीजें, चाहे वो जानवरों में से हो, चाहे वो नबातात पौधों में से हो, तो इनकी स्पीशीज 20 लाख हैं। और ये अभी वो हैं जो दरियाफ्त हुई हैं। और साइंटिस्ट हमें बताते हैं कि 1 स्क्वायर इंच भी इस जमीन का ऐसा नहीं जहां पे कोई लिविंग थिंग ना हो। 1 स्क्वायर इंच यानी इंच बाय इंच का जो डब्बा है ना, इतनी जगह भी ऐसी नहीं है जो खाली हो किसी जिंदा मखलूक से। आप ये कहेंगे हमें कुछ नहीं नजर आ रहा, जनाब ना नजर आने वाली मखलूक है। इसी तरह जो खुर्दबीन से आपको नजर आ जाती है। इवन खुर्दबीन के जरिए अगर हम अपने जिस्म पे देखें ना, तो ये बैक्टीरिया ही बैक्टीरिया नजर आएंगे जो हमारे जिस्म से खुराक नहीं नजर आते, लेकिन अभी देखने में तो नहीं नजर आते, बहुत छोटे हैं। 1 स्क्वायर इंच भी ऐसा नहीं है जहां कोई लिविंग थिंग ना हो। तो स्पीशीज की तादाद फिर एक स्पीशीज की किस लेवल तक होगी? सिर्फ इंसेक्ट्स, कीड़े मकोड़े जमीन पे इतने हैं कि जमीन पे बसने वाले हर इंसान को अगर 20 करोड़ कीड़े 20 करोड़, यहाँ 100+ लोग बैठे हुए हैं, आप में से हर एक को मैं कहूं कि 20 करोड़ आपके 20 यानी बहुत बड़ी अकाउंटिंग है ये। 200 मिलियन हर बंदे को मैं कीड़े अलॉट करना शुरू करूं और 7 अरब इंसानों को अलॉट कर दूं, तो इससे ज्यादा इंसेक्ट्स हैं सिर्फ रूए अर्ज के ऊपर। ये कैलकुलेटर फेल हो जाएगा। आप जरा 200 मिलियन को मल्टीप्लाई करें 7 बिलियन के साथ। 1 बिलियन जो है ना, वो इतना बड़ा फिगर है कि अगर कोई शख्स 24 घंटे गिनती गिनता रहे, 25 से 30 साल 1 अरब गिनने के लिए, बिल्कुल जाहिर है दिन रात में 86,400 सेकंड है। हर सेकंड में भी एक दफा गिने तब भी नहीं आप गिन 1 सकते, लाख तो पूरा नहीं करेंगे, और बाकी काम भी बीच में करने हैं। वो सब इंसान थक जाएगा बैठे बैठे गिनते गिनते, तब भी नहीं गिन सकता। चाहिए रोजाना 1 लाख दफा भी गिनती आप गिन लें तो कई साल चाहिए 1 अरब पूरा करने के लिए। तो ये 7 अरब इंसान, और हर इंसान को 20 करोड़ 200 मिलियन कीड़े, आप जरा ये कैलकुलेट करें। और ये तो इनकी तादाद है। अभी तो हम ये डिस्कस ही नहीं कर रहे मेरे भाई कि एक स्पीशीज के अंदर अल्लाह ताला ने जो क्वालिटीज रखी हुई है वो क्या है। मैं अक्सर मिसाल देता हूँ, हम अपनी जुबान में हेलीकॉप्टर कहते हैं। इंसान को तो छोड़ दें, बहुत बिल्कुल सही कहा, हेलीकॉप्टर हम जिसे कहते हैं, छोटे होते हम इनके साथ खेलते थे, इनको पकड़ते होते थे। छोटा सा आप समझ लें कीड़ा है हवा में उड़ने वाला, उसके एक ढेले के अंदर 25,000 आंखें हैं वाकई। और आप देख लें वो जिस अंडे से निकलता है ना, वो क्या बात है यार, क्या है। बात है। जमीन और आसमान की मखलूकात मिलके कोई अंडा ऐसा नहीं बना सकती, कोई नहीं बना सकता। ड्रैगन फ्लाई निकल आए। मुर्गियां जो अंडे देती हैं, कबूतर जो अंडे देते हैं, उनमें से उनके चूजे निकलना, वो तो अनइमेजिनेबल है, वो तो कुछ सोच नहीं सकता। जमीन और आसमान की सारी मखलूकात मिलके एक बीज ऐसा नहीं बना सकती जिसको जमीन में बोया जाए और वो 6 अरब गुना बड़ा दरख्त बन जाए। अल्लाह, तो जो काम करने से नहीं हो सकता वो खुद ब खुद कैसे हो सकता है? और
اس کریشن کا کلائمیکس انسان ہے. انسان پہ بات کی جائے نا تو 1 گھنٹہ چاہیے. انسان کو جو اللہ نے کوالٹیز دی ہیں جس کا اسے خود بھی نہیں پتا. اچھا مجھے بتائیں جن کوالٹیز کا ہمیں خود ہی نہیں پتا کہ ہیں ہمارے اندر, تو کتنا کوئی بیوقوف ہوگا کہ وہ کہے کہ یہ کوالٹیز میں نے خود اپنے اندر رکھ لی ہیں یا میرے ماں باپ نے رکھی ہیں. ہمارے تو ماں باپ کو بھی نہیں پتا ان چیزوں کا. آج جو ہمیں سائنس بتا رہی ہے 1 لاکھ دفعہ روزانہ ہمارا دل دھڑکتا ہے. 1 لاکھ دفعہ بغیر کسی پمپ کے, بغیر کسی ایکسٹرنل فیول کے. 1 لاکھ دفعہ, 1 لاکھ دفعہ. اچھا, اور 1 لاکھ دفعہ دھڑکنے کے بعد وہ 10,000 لیٹر پمپ کرتا ہے ہماری نسوں میں, ہر بندے کے. ایک انسان کے جسم میں جو نسوں کی لینتھ ہے نا, یہ آپ کی جو نروز ہیں, خون کی نالیاں, اس کی لینتھ اتنی زیادہ ہے کہ ایک بندے کی اگر صرف نسیں جوڑی جائیں تو زمین کے 2.5 چکر لگ سکتے ہیں. میرے جسم میں اتنی لمبی لینتھ 40,000 کلومیٹر زمین کا سرکمفرنس ہے. 1 لاکھ کلومیٹر کو 2.5 چکر زمین کے لگ سکتے ہیں. ان ساری نسوں میں خون کا پہنچنا اور وہ خون اپنے اندر آکسیجن لے کر جائے, ایک خلیے تک پہنچنا, اور خلیے کی تعداد سینکڑوں میں, ہزاروں میں, لاکھوں میں, کروڑوں میں, اربوں میں نہیں ہے. 100 ٹریلین سیلز ہر انسان کے اندر موجود ہے. 1 ٹریلین 1000 ارب کے برابر ہے, 1000 بلین کے برابر. اور 1 ارب میں نے آپ کو بتا دیا کتنا بڑا ہے. تو 100,000 ارب ہر بندے کے جسم میں خلی ہیں. تو سائنٹسٹ کہتے ہیں تو آپ صاف کر ہی نہیں سکتے. آپ کو بس مختصر بتا دیتے ہیں کہ انگلینڈ مطلب آدھی دنیا 29 ملکوں میں صرف درخت ہی اگے ہوئے ہوں, اور ان درختوں کے جتنے پتے ہوں گے نا, اتنے پتے ہیں تو, اور خلیے یہ نہ سمجھے اور سوچ نہیں سکتا ہوں. ایک خلیے کے اندر اتنے سسٹم ہے کہ نیو یارک سٹی جتنی جگہ چاہیے, اگر ہم ایک خلیہ ہمیں بنانا پڑ جائے, جو کچھ اس کے اندر سسٹمز موجود ہیں, سوچ نہیں سکتا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر کبیرہ, بے شک اللہ بہت بڑا ہے, بہت بڑا ہے. وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلا. ابھی اسٹرونومی کی فیلڈ میں جائیں تو بندہ پاگل ہو جاتا ہے. آج تو ہمیں ٹیلیسکوپ کے ذریعے کیا کچھ پتا چل چکا ہے. ناسا کی رپورٹس تو آئے دن ڈسپلے ہوتی رہتی ہیں, اس میں میری ویڈیوز بھی آتی رہتی ہیں. اس وقت ناسا نے جو ڈسکوری کی ہے نا, اس کے تحت 250 بلین گلیکسیز ہیں اس کائنات کے اندر. 250 ارب, اور ارب میں نے آپ کو بتا دیا کتنا بڑا فگر ہے. ہر گلیکسی میں 300 ارب سے زیادہ سورج ہیں, ان میں سے ایک سورج یہ ہے. اس طرح کے 300 ارب سورج صرف ہماری گلیکسی ملکی وے میں ہے, اور یہ ایک گلیکسی ہے. اور اس طرح 250 ارب گلیکسی اور ہیں, یہ ناسا کی رپورٹ ہے. اور یہ سائنٹسٹ کہتے ہیں یہ اتنا بڑا فگر ہے کہ دنیا میں جتنے سمندر ہیں ان کے کنارے پر ریت کے ذروں کی تعداد ہے نا, اس سے زیادہ سٹارز اور پلانٹس اس کائنات کے اندر کر سکتا, تو کیلکولیٹ نہیں کر سکتا. اور یہ وہ چیز ہے جو انہوں نے کیلکولیٹ کیا. لوگ کہتے ہیں انہوں نے گنے کیسے ہوں گے, ٹوٹل ہو جائے بنا لیتے ہیں, اس کے بعد اوورآل لے کے اسے ملٹیپلائی کر دیتے ہیں. یعنی اگر میں آپ کو بتا دوں کہ باسکٹ کا سائز اتنا ہے, اس میں اتنے ہم اسکوائر فٹ اس کا ایریا نکال لیتے ہوتے ہیں. اس میں کتنے انڈے آئیں گے, تو آپ ایک اسکوائر فٹ میں کتنی چیز آتی ہے, ایک اسکوائر فٹ میں کتنا پانی آ سکتا ہے, کیا ہے کیا نہیں, ہم امیجن کر سکتے ہیں. لاکھوں سال چاہیے گرنے کے لیے, کیونکہ یہ میکینیکل انجینئرنگ میں یہ چیزیں آتی ہیں, اور یہ بندہ میکینیکل انجینئر بھی ہے. الگ سے ایک ٹاپک ہے بہت بڑا. اس ٹاپک کے اوپر میری یوٹیوب کے اوپر کئی ایک ویڈیوز ہیں, ان میں ٹاپ آف دا لسٹ میری ویڈیو آج سے آلموسٹ 12 سال پہلے ریکارڈ ہوئی تھی 2008 کے اندر. ہو از اللہ, اللہ کون ہے جدید سائنسی حقائق کی روشنی میں. اس کے بعد پھر ایک اور ویڈیو میری ریکارڈ ہوئی آج سے آلموسٹ 7 سال پہلے, مسئلہ نمبر 83B کے عنوان سے, ہو کریٹڈ گاڈ, اللہ کو کس نے پیدا کیا اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ, جس میں میں نے دور حاضر کے ایک بہت بڑے لیڈنگ ایتھیسٹ پروفیسر ریچرڈ ڈاکنز کی کتاب ہے دا گاڈ ڈیلوژن, اس کا میں نے علمی محاسبہ کیا تھا. وہ دیکھنے والی ویڈیو ہے, مسئلہ 83B. آپ ہو کریٹڈ گاڈ, اللہ کو کس نے پیدا کیا, اس طرح کے الفاظ دیکھیں تو وہ ویڈیو آپ کے سامنے یوٹیوب پہ آ جائے گی. پھر آلموسٹ آج سے 2 سال پہلے میں نے
कुरान एंड मॉडर्न साइंस के नाम से एक वीडियो रिकॉर्ड करवाई थी, वो इंग्लिश सब टाइटल के साथ भी आ चुकी है, ऑलमोस्ट 1.25 घंटे की। उसमें एक हिंदू भाई ने कुरान हकीम पे एक एतराज किया था, तो उसके जवाब में मैंने पूरी डॉक्ट्रिन क्लियर की थी कि कुरान हकीम में जो साइंटिफिक फैक्ट्स हैं उनको आपने किस हवाले से लेना है। कुरान जो है ये लिटरेचर की बुक है, ये साइंस की किताब नहीं है, अलबत्ता फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर पे बात करती है, तो इसको लिटरेचर की जुबान में लेना होगा। और इस हवाले से जो मुख्तलिफ चीजें सामने आती हैं गैर मुस्लिमों के एतराजात, उसमें मैंने ओवरऑल डॉक्ट्रिन कवर की थी। फिर ऑलमोस्ट 8 से साल पहले एक फितना उठा था, ये क्या जमीन साकिन है उसके ऊपर भी मैंने एक डिटेल वीडियो दी थी, उसमें मैंने कई एक साइंटिफिक फैक्ट्स के हवाले से डिस्कशन की थी। मेरा ख्याल है इतनी डेप्थ तो किसी और ने गुफ्तगू, डॉक्टर जाकिर नाइक का तो एक आध लेक्चर है, वो भी बिल्कुल सती किस्म की गुफ्तगू है, जो बिल्कुल क्रिटिकली चीजों को एक एक इशू को रिजॉल्व करना ये नसीब वालों का हिस्सा है, अल्लाह ताला जिसको इस काम के लिए उठाए। तो मैंने यानी हर एतबार से कई एक वीडियोस मेरी रिकॉर्डेड है, उसके लिए बड़ा। फिर ब्लैक होल की डिस्कवरी हुई 8 से 2 साल पहले, उस पर मेरी एक वीडियो आई थी। तो आप यूट्यूब पे जाके साइंस और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा लिख दें तो वो सारी वीडियोस हैशटैग के साथ आपके सामने आ जाएंगी, एक एक करके देखना शुरू करें। अब मैं वो सारी बातें, फेवरेट टॉपिक है, जितना नॉलेज ये बंदा रखता है बोल सकता हूँ, और जितना ये समझा रहा है बंदा, घंटा पीछे बाकी रह गया तो मैंने ये आयत भी बहुत अच्छा तरीका है इंसान का समझाने का। इस हवाले से आपको बताया कि कोई छोटी चीज नहीं जो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि आसमान और जमीन की पैदाइश में और रात और दिन के आने जाने में, अब ये रात और दिन का आना जाना ये कोई छोटा मामला है। आज तो मतलब साइंस की वजह से हमें जो चीजें पता है वो हमसे पहले तो लोगों को पता ही नहीं थी, उनका तो ईमान बिल। ये 1.5-2 साल के अंदर ये सारी चीजें रिकवर हुई हैं, इससे पहले नहीं पता था। डिस्कवर हुई है ना जमीन की, उनमें से पहली मोशन ये है कि जमीन हर सेकंड में आधा किलोमीटर अपने महवर के गिर्द, मतलब के सूरज जो महवर है उसके गिर्द यूं घूम रही है, जिसकी वजह से 24 घंटे में हमारा अल्लाहु अकबर मुकम्मल होता है। मैं इक्वेटर की बात कर रहा हूँ, उसके इर्द गिर्द, मैं नॉर्थ और साउथ पोल की बात नहीं कर रहा। वहां तो सूरज विद रिस्पेक्ट टू जमीन जो है वहां तो ग्रूब नहीं होता सूरज, वो हल्का सा जाता है फिर वापस ऊपर, समझानी पड़ेगी, फिर आता है वो हल्का सा जाता है फिर ऊपर। उधर दूसरी रात होती नहीं है, 6 माह रात 6 माह दिन होता है वहां पे। सेकंड के अंदर ये तो होगी ना आधा किलोमीटर, वो है 1 सेकंड के अंदर 30 किलोमीटर सूरज के गिर्द। नहीं, और ये इस रफ्तार को सोच सकता है 1 सेकंड में 30 किलोमीटर, ये गोली की रफ्तार से 60 गुना ज्यादा रफ्तार है ये, क्योंकि हमारी आंख गोली को नहीं देख सकती 30 किलोमीटर, तो उसकी रफ्तार को कैसे देखेंगे। गोली 1 सेकंड में आधा किलोमीटर तय कर सकती है, और जमीन 1 सेकंड के अंदर सूरज के गिर्द 30 किलोमीटर, जिसकी वजह से 365 दिनों में हमारा साल मुकम्मल होता है। और ये दो तो फिर भी थोड़ा बहुत बंदा दिमाग में सोच सकता है। जो तीसरी मोशन है ना, वो जमीन और पूरा हमारा ये सोलर सिस्टम समेत हमारे सूरज के 1 सेकंड में 200 किलोमीटर की रफ्तार से एक स्टार वेगा है उसकी तरफ पिछले 15 अरब साल से ट्रेवल कर रहे हैं। जरा आप ये लेंथ देख लें। इसीलिए जो लाइट के फासले हैं वो लाइट ईयर्स में मापे जाते हैं, वहां तो आपके सब कुछ फेल हो जाता है। यानी रोशनी वो 1 ईयर का लगेगा, 1 साल में जितना फासला तय करती है ना, इसे कहते हैं लाइट ईयर। और रोशनी जनाब घोड़े की रफ्तार से, बोइंग की रफ्तार से, मिसाइल की रफ्तार से नहीं चलती। रोशनी की रफ्तार है 3 लाख किलोमीटर 1 सेकंड में। 1 सेकंड में रोशनी जमीन के 7 चक्कर काट सकती है। 3 लाख किलोमीटर या 1,86,000 मील, क्योंकि जमीन का सरकमफ्रेंस 40,000 किलोमीटर है। तो 7 चक्कर काटे जमीन के 1 सेकंड में रोशनी, 1 सेकंड में 7 चक्कर जमीन पूरी के काट ले, और ये साल तक ट्रेवल करती रहे, तो वो 1 लाइट ईयर है। तो 1 लाइट ईयर जो है वो कैलकुलेशन करते हुए कैलकुलेटर फेल हो जाता है। ये तो अल्लाह ही अल्लाह है। आप मुझे बताएं, जिस अल्लाह का तारुफ ये है तो बाबे की तरह
یہ بندہ بات نہیں آتا, یہ کھرجتا ہے ان کو بار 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 بار. تو کہتے ہیں جی وہ بابے کہتے ہیں مینوں غصہ ہے میں زمین آسمان زمین تے سو جا نہ تو کسی کو نہیں پتا پتا نہ زمین دا بھی کہانیاں تو بنانا پھر پتہ ہی کسی چیز کا نہیں. تو آج جس طرح خدا ابھرا ہے, وہ علامہ وحید الدین خان صاحب ہیں انڈیا کے, 95 ایئرز ان کی ایج آلموسٹ. انہوں نے کتاب لکھی ہے دا گاڈ ارائزز, خدا ابھرتا ہے. خدا جس طرح ابھرا ہے نا جی اس لیٹسٹ ورلڈ کے اندر سائنٹیفک فینومینا کی ڈسکوری کے بعد, ابھی تو آپ سٹرکچر آف جین کے اوپر ڈسکشن کرنا شروع کریں, یہ جینز کیا بلا ہیں اور انسان اور نباتات اور حیوانات کی ریپروڈکشن کا کیا سلسلہ ہے, یہ تو انبلیویبل ڈیٹا ہے, کوئی انسان سوچ بھی نہیں سکتا. اور یہ اتنا مینیجیبل ہے کہ سائنٹسٹ ہمیں کہتے ہیں کہ یہ ساری کی ساری چیزیں اتنی فائن ٹیون ہے کہ اگر ایک بال پوائنٹ اپنی نوک پہ کھڑا کیا جائے تو کھڑے نہیں ہو سکتا, کتنا بیلنس آپ مرضی کر لیں. 1 ارب سال تک اگر وہ اپنی نوک پہ کھڑا رہے, اس سے زیادہ بیلنس اس کائنات کے اندر ہے, اور وہ ذرا سا بھی ڈسٹرب ہو جائے تو یہ کائنات تباہ ہو جائے. یہ تو بہت کچھ اس میں بیان کیا جا سکتا ہے لیکن میں اس کو سکپ کرتا ہوں. باقی اللہ سے ہم امید کرتے ہیں کہ یہ اللہ کرے. پچھلا قرآن تو ہمارا 344 لیکچرز میں مکمل ہوا تھا 9 سالوں کے اندر, تو اس دفعہ تو لگ رہا ہے شاید یہ کوئی 400 لیکچرز بن جائیں یا 450. لیکن کوشش میں یہ کر رہا ہوں کہ ان ڈیپتھ گفتگو کی جائے, کوئی تشنگی کسی کی باقی نہ رہے کہ اس آیت میں یہ ایک امپورٹنٹ چیز تھی جو اس سے ریلیٹڈ تھی, وہ بریف کرنا ضروری تھی. باقی تو قرآن کی تفاسیر پچھلے 1400 سال میں سینکڑوں لکھی گئی, ہمارے بعد بھی لوگ بیان کریں گے. یہ کتاب کبھی پرانی نہیں ہوگی. ہر آنے والا دور قرآن حکیم کی نئی نئی چیزیں لوگوں کے سامنے آشکار کر رہا ہے. یہ تو ایک نہ ختم ہونے والا معاملہ ہے. یہ اللہ کی کتاب ہے, کوئی انسان کی لکھی ہوئی کتاب نہیں ہے. اور یہ یاد رکھیے گا, الہامی کتابیں کبھی پرانی نہیں ہوتی کیونکہ یہ ہیومن انسٹنکٹ سے ڈیل کرتی ہیں. باقی آپ کوئی بھی کتابیں دیکھیں, کچھ عرصے بعد نئی تھیوری آ جائے گی, نئی ڈسکوریز آ جائیں گی, وہ چیزیں نئی نئی جو ہے وہ انوینشنز آ جاتی ہیں, پرانی ایبسلیٹ ہو جاتی ہیں. آپ دیکھ لیں, ہم نے تو اپنی زندگی میں کئی چیزیں ایبسلیٹ ہوتے دیکھی ہیں. یہ جو لینڈ لائن فون ہے, پورے محلے میں ایک فون ہوتا تھا, آج آپ کو پورے شہر میں بھی ایک فون نہیں نظر آئے گا موبائل فون کے بعد. لیکن الہامی کتابیں پرانی اس لیے نہیں ہوتی کہ آج سے 10,000 سال پہلے کے انسان کی بھی ہیومن انسٹنکٹ وہی تھی جو آج ہے اور جو قیامت تک ہے, جو اللہ نے ہماری جبلت میں رکھی ہے. بیوی بچے ماں باپ, یہ معاشرہ, اس کے ساتھ کس طرح ڈیل کرنا ہے اور اس سسٹم میں رہتے ہوئے اللہ کو کیسے راضی کرنا ہے, یہ ایشوز ہمیشہ اسی طریقے سے. تو دوستو, اس بندے نے ایک ایک چیز اتنے اچھے طریقے سے سمجھائی ہے کہ ایک انسان بیٹھے دیکھنے اس کی ویڈیو تو وہ اس کو کچھ نہ کچھ علم ضرور حاصل ہوتا ہے. کوئی سوچ نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ اتنا کچھ بنا سکتا ہے, بنایا ہے, بلکہ بنا سکتے ہیں, بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے. نہ آپ امیجن کر سکتے ہیں, نہ میں امیجن کر سکتا ہوں, کوئی بھی بندہ امیجن نہیں کر سکتا کہ یار اللہ تعالیٰ, ہم تو صرف اتنا کہیں گے اللہ اکبر, اللہ بہت بڑا ہے, کیونکہ ہمارا ایمان بالغیب ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے. ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں, ہم کچھ بھی نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے گناہوں سے معاف فرمائے, ہم پر اپنا رحم فرمائے. ہم تو یہی دعا کرتے ہیں یا اللہ کہ ہمیں سیدھی راہ پہ چلا, 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما. لیکن آج انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی یہ ویڈیو دیکھی اور میں نے سوچا کہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کروں. میں کہتا ہوں کہ یہ آج تک کسی عالم نے ایسی ویڈیو نہیں بنائی ہوگی کہ اس نے اس طرح ایک ایک چیز واضح کر کے بتائی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح کیا بنایا ہے, کتنی چیز بنائی ہے, کتنی مقدار میں بنائی ہے, کیا کیا ہے. مطلب کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں کیا کہوں. بہرحال دوستو, آپ کو یہ آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.